अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, रमज़ान सीरीज़ की इस अगली एपिसोड में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। अल्लाह ताला किन लोगों से मोहब्बत नहीं रखता, आज उस अगले ग्रोह का हमें पता चलेगा। वो ग्रोह है मुख्तालन फ़खूरा। ये लफ्ज़ हमारे लिए नए हैं, तो आज हम एक्सप्लोर करेंगे कि मुख्तालन फ़खूर कौन होते हैं जिनको अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। देखिए सूरह निसा आयत नंबर 36 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वअबुदुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैया वबिल वालिदैनि इहसाना वबिज़िल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वल जारि ज़िल कुर्बा वल जारिल जुनुब वस्साहिबि बिल जन्बि व इब्निस सबीली वमा मलकत अयमानुकुम इन्नल्लाहा ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फ़खूरा। यानी अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, वालिदैन के साथ बहुत उम्दा सलूक करो और अपने रिश्तेदारों के साथ और यतामा के साथ, मसाकीन के साथ, अपने जो पड़ोसी रिश्तेदारों के साथ, साथ रहने वाले पड़ोसियों के साथ, साथी के साथ जिसके साथ भी आप सफ़र कर रहे हों या बैठे हों, और जो भी मुसाफिर हैं उनके साथ, और जो भी तुम्हारे जिनकी ज़िम्मेदारी तुम्हारे ऊपर है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला मुख्तालन फ़खूर को पसंद नहीं करता। इसको वैसे अल्लाह ताला ने खुद ही आगे एक्सप्लेन कर दिया कि मुख्तालन फ़खूर कौन होते हैं। इन्नल्लज़ीना यबख़ुलूना व यअमुरूना अन्नास बिलबुख़्ल व यक्तुमूना मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही व अअतदना लिलकाफ़िरीना अज़ाबन मुहीना वल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम रियाअ अन्नासि व ला युमिनूना बिल्लाहि व ला बिल यौमिल आख़िर व मन यकुनिश शैतानु लहू करीनन फ़साअ करीना। यानी ये मुख्तालन फ़खूरा कौन लोग हैं? जो कि बुखल करते हैं। अल्लज़ीना यबख़ुलून, जो कि बुखल करते हैं, व यामुरून, ना सिर्फ खुद बुखल करते हैं बल्कि यामुरून अन्नास बिलबुख़्ल, लोगों को भी कहते हैं कि बुखल करो, कंजूसी करो, बचा बचा के रखो, खर्च ना करो। व यक्तुमूना मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही, और जो अल्लाह ने उनको अता किया है अपने फजल से, उसको वो यक्तुमून, छुपाते हैं। वअतदना लिलकाफ़िरीन अज़ाब, अब चूँकि वो छुपाते हैं तो वहाँ से वो फिर काफिर भी हो गए। ये हमने भी पिछली वीडियो में इसको एक्सप्लेन किया था। और उन काफिरों के लिए अल्लाह ताला ने अज़ाब मुहीन, बहुत दर्दनाक अज़ाब जो है वो तैयार कर रखा है। और फिर यही लोग हैं कि वल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम, अगर वो खर्च करते भी हैं अपना माल तो रियाअ अन्नास, लोगों को दिखाने के लिए कि लोगों में उनका एक नाम हो, रियाकारी करते हैं। यानी वला युमिनूना बिल्लाहि, और असल उनका मकसद जो है वो उसका अजर पाना अल्लाह से नहीं होता, क्योंकि वो उनका ईमान ही नहीं है अल्लाह पर। अगर वो किसी ईमान का इजहार करते भी हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ रियाकारी पर मबनी होता है। वला बिल यौमिल आखिर, और ना ही आखिरत के दिन पर उनका ईमान है। यानी लोगों को दिखा रहे हैं ना, रियाकारी कर रहे हैं, तो इसका मतलब है ना तो उनको ये यकीन है कि हम अल्लाह के हाँ हमें अल्लाह इसका अजर देगा, और ना ही उनको किसी आखिरत के दिन पे यकीन है कि हमें कहीं इसका अजर आखिरत में मिलने वाला है। और ये सब कुछ क्यों हो रहा होता है? क्योंकि शैतान को उन्होंने अपना साथी बनाया होता है, उनका वली, उनका करीन जो है वो उनका शैतान होता है। वमन यकुनि शैतानु लहू करीना, जिसका शैतान साथी बन जाए तो फसाअ करीना, तो ऐसा साथी बहुत ही बुरा होता है। यानी उसका अपना नफ्स जो है वो बहुत ज्यादा सरकश हो चुका होता है, जो उसको इस तरह की बदी की तरफ दावत देता रहता है और उसको उसके अमल, रियाकारी, इन सब चीजों पे बहुत शाबाशी देता है कि तुमने अच्छा काम किया है, उसको पुरसुकून रखता है। और क़यामत वाले दिन यही करीन उसको बहुत वाज़ेह तौर पे ये कह देगा कि जो कुछ किया तुमने खुद किया, मैं तो तुम्हारे इन तमाम कामों से बरी हूँ। तो ये इसका जिक्र भी खैर कुरान में आता है। तो ये एक मुकाम था जिसमें हमें पता चला कि मुख्तालिन फ़खूर है, जिसको अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत से दूर किया है, वो कौन है? वो तमाम अफराद जिनके अंदर ये खासा पाया जाए। यानी वो खुद भी बुखल करें और लोगों को भी हुक्म दें कि तुम्हें भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर वो खर्च करें भी तो वो इस तरह से करते हैं कि इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ लोगों को दिखाना होता है, उसका दिखावा होता है। यहाँ से हमें अंदाजा हो गया कि मुख्तालन फ़खूरा कौन होते हैं। यानी मुख्ताल खाताला, धोखा देने को कहा जाता है, और इसके दूसरे मानी जो आम रवायती तौर पे किया जाता है मुतकब्बर के करते हैं। और दूसरा माना फ़खूर जो है फ़ख्र करने वाला, फ़ख्र की नफ्सियात। तो फ़ख्र क्या होता है? खाताला क्या होता है? खाताला है किसी को धोखा देना। धोखा क्या होता है? जो मामला नहीं होता उसके सामने वो बनाकर पेश करना और अगले को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करना। फ़ख्र भी इसी तरह है कि आपके अंदर वो चीज़ नहीं है और आप उसके ऊपर इतराते फिरें कि जी मेरे अंदर ये चीज़ है।
عربی میں دیکھیں تو فخور کسے کہتے ہیں؟ فخور کہتے ہیں اس بکری یا اس اونٹ کو جس کے تھن تو بہت بڑے ہوتے ہیں، لیکن جب اس میں سے دودھ نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس میں سے دودھ بہت کم نکلتا ہے، یعنی وہ دکھاوا بہت زیادہ ہے لیکن اس میں سے منفعت یا فائدہ جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو فخر اسی کو کہا جاتا ہے، یعنی اس کے اندر اپنا ذاتی ٹیلنٹ اتنا نہیں ہوتا لیکن اس کے اوپر اترایا بہت زیادہ جاتا ہے۔ جس کے اندر اپنا ذاتی ٹیلنٹ نہ ہو لیکن وہ آپ اس سے ملیں، آپ اس سے بات کریں تو ایسے لگے کہ اس سے بڑا کوئی انسان ہی نہیں ہے، تو ایسا انسان جو ہے، کیونکہ اگر کسی کے اندر حقیقی ٹیلنٹ ہوتا ہے تو آپ اس سے ملتے ہیں تو آپ کو بہت ہمبل ملتا ہے، اس کے اندر اس سے مل کے آپ خود کو چھوٹا محسوس نہیں کرتے بلکہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کسی ایسے انسان سے ملے ہیں جو کہ آپ کی بھی ذات کو اوپر کرنے والا ہے، اٹھانے والا ہے، نہ کہ آپ اس کے سامنے بیٹھ کے خود کو بونا محسوس کرنا شروع کر دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس نفسیات کو پسند نہیں کیا۔ سورہ لقمان کی 18ویں آیت ہے وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ۔ اپنے گالوں کو لوگوں کے لیے مت پھلاؤ اور نہ ہی زمین کے اندر بہت اکڑ کر چلو۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی مختال فخورہ کو پسند نہیں کرتا۔ اب یہاں پہ کس طرح وہ دھوکے باز اور فخر کرنے والا ہے؟ کیوں بلا وجہ کا جو ہے وہ اپنا ایک امیج کریٹ کرنا چاہ رہا ہے اور اپنا ایک ایٹیٹیوڈ دکھا رہا ہے، اور زمین کے اندر اس طرح سے اس کے چلنے میں اکڑ کا پہلو جو ہے وہ نمایاں ہے، یعنی تکبر ہے کہ اس کو دیکھ کے ہی جو ہے وہ لوگ اس سے ڈر کے پیچھے ہٹ جائیں کہ پتہ نہیں بہت بڑی ہستی آ رہی ہے، اتنا بڑا پروٹوکول آ رہا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہیں۔ آخری مقام آپ کے سامنے پیش کر کے ہم اپنے بات کو ختم کرتے ہیں۔ سورہ حدید ہے 57 سورہ، اس کی آیت نمبر ہے 23۔ اس میں بھی دیکھیے وہی دکھاوے کی، ظاہری بڑائی بیان کرنے کی، جو اپنے اندر ٹیلنٹ نہیں ہے اس کو بیان کرنا، اس کے حوالے سے ذکر ہے۔ کہتے ہیں مَا أَصَابَ مِن مُّصِیبَةٍ فِی الْأَرْضِ وَلَا فِی أَنفُسِکُم، جو بھی تمہیں اس زمین میں، تمہارے اپنے نفسوں میں، جانوں میں تمہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ لکھی ہوئی ہوتی ہے پہلے سے ہی، من قبل ان نبرأ، اس کو ظاہر کرنے سے پہلے ہم اس کو لکھ چکے ہوتے ہیں۔ ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ بات، یہ معاملہ اللہ پہ کوئی دشوار نہیں ہے، یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے، کیونکہ وہ الغیب ہے، وہ جانتا ہے کس نے کیا کرنا ہے، کب کرنا ہے، کیسے کرنا ہے۔ اور یہ کیا ہے؟ لِکَیْ لَا تَأْسُوا عَلَىٰ مَا فَاتَکُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاکُمْ، تاکہ چھین لیا ہے اس پہ افسردہ نہ ہو جاؤ، غمگین نہ ہو جاؤ، جو تم سے لے لیا اس کے اوپر خوشی سے پاگل نہ ہو جاؤ۔ اللہ لا یحب کل مختال فخور، اور اللہ جو ہے ہر فخر کرنے والے متکبر دھوکے باز انسان کو پسند نہیں کرتا۔ یہاں پہ بھی دیکھیں کیا نفسیات بیان کی جا رہی ہے کہ جب ملے تو خوشی سے پاگل ہو جائے، اور جب چھین لے اللہ تعالیٰ، لے لے، تو اس میں غم کے مارے اتنا ڈوب جائے جو یعنی اس کا ایمان نہیں ہے، وہ یہ نہیں سمجھتا کہ اس کو ہر غم جو اس دنیا میں ملا ہے وہ اس کے لیے اس کی آزمائش ہے، اور اگر اللہ نے دیا ہے تو وہ بھی اس کی آزمائش ہے۔ وہ اس دنیا کو امتحان کا نہیں لے رہا، بلکہ جو مل رہا اس کو سمجھ رہا ہے کہ یہ میں نے جو عمل کیا ہے، میں نے جو جدوجہد کی اس کا صلہ مل رہا ہے، اور جو اسے چھینا جا رہا ہے وہ اس کو پتہ نہیں عذاب لگ رہا ہے۔ تو اس لحاظ سے اس کا جو اس کی نفسیات ہے وہ درست نہیں ہے۔ مختالن فخورہ کی نفسیات ہے، وہ کون ہے؟ الذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل، مطلب خود بھی بخل کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی بخل کا حکم دیتے ہیں۔ وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، جو کوئی منہ پھیر لے تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس سے بے نیاز ہے، اور وہ تو ہے ہی ایسا کہ جس کی ہر وقت جو ہے وہ ستائش، ہر وقت حمد ہو رہی ہے۔ چلا کہ مختالن فخورہ جو ہے وہ ایک ایسی صفت ہے جس کا تعلق دھوکے بازی سے ہے، تکبر سے ہے، فخر سے ہے، بخل اور ریاکاری سے ہے۔ تو ایسی نفسیات جب انسان کے اندر ڈیولپ ہوتی ہے تو وہ اس طرح کی بیماری، اس طرح کی جو برائیاں ہیں ان کی طرف آنا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن اللہ کے ہاں یہ تمام برائیاں جو ہیں یہ ناپسندیدہ ہیں، یہ صفات ناپسندیدہ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس طرح کی کبر، فخر، غرور، ریاکاری، تکبر، ان سب سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اعمال خالصتاً اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔